आईनी तरमीम पर मुशावरत के लिए पार्लिमानी कमेटी का इजलास आज दोपहर 12:30 बजे दोबारा होगा। पेश किए जाने वाले मुसवदों के मुश्तरका नुकात पर गौर किया जाएगा। गुज़श्ता रोज़ कौमी असम्बली की खुसूसी कमेटी का इजलास बेनतीजा रहा। सियासी जमातों के दरमियान डेडलॉक बरकरार। खुर्शीद शाह की ज़र सदारत इजलास में बिलावल भुट्टो जरदारी, मौलाना फजल रहमान, शेरी रहमान, इरफान सदीकी और दीगर अरकान की शिरकत। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने मुसवदा पेश किया। मुस्लिम लीग नून ने भी तजावीज़ कमेटी के सामने रखी। JUIF और PTI ने मुसवदे पेश नहीं किए। इत्फाक़ी राय की सूरत में कौमी असम्बली और सेनेट के इजलास फौरी बुलाने की तजवीज़। सेनेट और कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट के मुलाज़मीन की छुट्टियां मनसूख कर दी गईं। आईनी तरमीम पर खुसूसी कमेटी का इजलास। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने आर्टिकल 184 ख़त्म करने की तजवीज़ दे दी। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मुसवदा सामने आ गया। विफाक के साथ सूबों में भी आईनी अदालतें बनाने और जजेस तकर्री के लिए आईनी कमीशन ऑफ पाकिस्तान के क़याम की तजवीज़। कमीशन में कौमी असम्बली और सेनेट के दो अरकान होंगे। बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा, सब जमातें इत्फाक़ी राय की तरफ आएँ। लचक दिखाना होगी। किसी शख्स को फ़ायदा देने वाली कोई सोच नहीं है। फ़र्द वाहिद के पास सब इख्तियारात मसाइल पैदा करते हैं। इंशाअल्लाह मुल्क की बेहतरी होगी। स्पीकर अयाज सादिक की गुफ्तगू। मौलाना फजल रहमान बोले, हुकूमत ने पहली दफ़ा अपना ड्राफ्ट शेयर किया है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हुकूमत के साथ और JUIF PTI से मुशावरत करेगी। हमने इस बात पर इत्तेफाक किया है कि जमीयत उलमा इस्लाम और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एक मुत्तफ़क़ा मसौदे की तरफ आगे बढ़े। हुकूमत ने जो इब्तिदा में हमें एक मसौदा यहाँ काले थैले में भेजा था और जब हमने उसका मुताला किया था तो वो ना आइन का तकाजा पूरा कर रहा था, ना जमहूरियत का। हम ये भी तजवीज़ कर रहे हैं कि 19वीं तरमीम को ख़त्म किया जाए और वापस 18वीं तरमीम को बहाल किया जाए, जिसमें के जजों के तकर्रुर सीनियरिटी की बुनियाद पर हो, कारकर्दगी की बुनियाद पर हो। आईनी मुसवदा कबूल नहीं, हमारी तजावीज़ मंजूर होंगी तो आईनी तरमीम पर वोट देंगे। इत्फाक़ी राय तब होगा जब लचक का मुजाहरा किया जाएगा। मौलाना फजल रहमान डट गए। मौलाना फजल रहमान के बिलावल भुट्टो जरदारी से मुलाकात के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, बिलावल पहले भी मुलाकात कर चुके, आज भी आए। हमने वोट देना होता तो दे चुके होते। आज पहली बार मुसवदे की कॉपी दी गई। मुसवदे पर गौर कर रहे हैं। मुसवदे पर इत्फाक के लिए हमें कम से कम 9 रोज़ का वक्त दरकार होगा। कोशिश है मुसवदे से काबिल एतराज़ मवाद साफ किया जाए। कहा, पार्लियामेंट को अवामी ख्वाहिशात नज़रअंदाज नहीं करनी चाहिए। 19वीं तरमीम ख़त्म करके 18वीं तरमीम की बहाली चाहते हैं। खुदा के लिए अदलिया को तकसीम ना किया जाए। जजों को भी खुद को गैर जानिबदार साबित करना होगा। कोई भी ड्राफ्ट हमारे पास हैंड ओवर नहीं हुआ था। वो आर्टिकल कुछ जजेस रिलेटेड कुछ आर्टिकल्स थे। वो लॉ मिनिस्टर साहब कह रहे थे कि मुझे वकीलों ने कुछ फीडबैक उन पे ये दिया। वो जो ड्राफ्ट पेश किया इसलिए हमने उसको लिखा है। देखो मैं आपको बताता हूँ, बल्कि मैंने उसके टॉप पे लिखा है, नॉट अ ड्राफ्ट बाय द गवर्नमेंट। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर कहते हैं, हुकूमत की जानिब से कोई ड्राफ्ट पेश नहीं किया गया। वज़ीर कानून ने जजेस से मुतालिक कुछ आर्टिकल्स दिए। मुजव्वज़ा ड्राफ्ट पर बार काउंसिल की तजावीज़ पेश की गई। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने आईनी अदालत के हवाले से तजावीज़ दी हैं। असद कैसर ने कहा कि आईनी तरमीम 17 या 18 अक्टूबर को लाई जा रही है। फाशिस्ट हुकूमत बताए ज़ोर ज़बरदस्ती से कौन सी कानून साज़ी होती है। हमारे अरकान असम्बली पर दबाव डाला जा रहा है। 19 और 20 करोड़ रुपए की ऑफर्स दी गई हैं, मगर हमारा कोई MNA नहीं टूटेगा। ये लोग ऐसे तरीके से आखिर क्यों कानून साजी करना चाहते हैं? हम इनको अदलिया पर हमलावर नहीं होने देंगे। तमाम बार एसोसिएशंस को एतमाद में लेना चाहिए। उमर अयूब बोले, स्पेशल कमेटी का इजलास बुलाया गया, हम वहाँ नहीं पहुँच सके। हमें धमकी देने वाले मोहसिन नकवी अल यमीन गन्नापुर के पाँव में बैठ गए। पेट्रोल बम फेंकना, गालिम गलोच, सर फाड़ना जो जुनूनी जत्थे का एक वतीरा बन चुका है, वो उनकी बदतरीन ख्वाहिश थी कि इस फसाद के नतीजे में खुदा न खास्ता लाशें गिरें और पाकिस्तान में ये फसाद जंगल की आग की तरह फैल जाए। उस वक्त भी इस्लामाबाद पुलिस और रेंजर्स ने मिलकर उम्दा प्रोफेशनल अप्रोच के ज़रिए उस मामले को एक मंतकी इंजाम तक पहुँचाया।
ایک صوبے نے وفاق پر غیر آئینی لشکر کشی کی، فسادیوں نے فساد برپا کیا، ان کی خواہش تھی لاشیں گریں اور ملک میں فساد پھیلے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا پولیس لائنز ہیڈ کوارٹر اسلام آباد میں خطاب، کہا پیٹرول بم اور گالم گلوچ جنونی جتھے کا وتیرہ بن چکا ہے، اگر قومی مفاد کو ٹھیس پہنچ جاتی تو پاکستان کا امیج مشروع ہوتا۔ عزائم ناکام بنانے پر اسلام آباد پولیس کو سلام پیش کرتا ہوں۔ اسلام آباد پولیس نے مشکل حالات میں اپنے فرائض احسن انداز سے نبھائے۔ وزیر اعظم نے اسلام آباد پولیس کی تنخواہیں پنجاب پولیس کے برابر کرنے کا اعلان کر دیا، کہا محسن نقوی اسلام آباد پولیس میں بھرتیوں کے معاملے میں تاخیر نہ کریں۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی یادگار شہداء پر حاضری، فاتح خوانی کی اور پھول چڑھائے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا اسلام آباد کا دورہ، شنگھائی تعاون تنظیم سربراہی اجلاس کے لیے کیے جانے والے اقدامات کا جائزہ لیا۔ وفاقی وزراء محسن نقوی اور عطا اللہ تارڑ سمیت دیگر حکام بھی وزیر اعظم کے ہمراہ تھے۔ ایس سی او اجلاس میں شرپسند عناصر کو رکھنا ڈالنے نہیں دیں گے، وفاقی وزیر اطلاعات عطا اللہ تارڑ نے کہا کہ قانون نافذ کرنے والے ادارے مکمل الرٹ ہیں، رکن ملکوں کے سربراہان اور مندوبین کا بھرپور خیر مقدم کیا جائے گا۔ یقین ہے کہ ہمارے مہمان پاکستان کا مثبت تشخص ساتھ لے کر چلیں گے، کہا چینی وزیر اعظم کے دورے میں مختلف شعبوں میں تعاون کے معاہدے ہوں گے۔ ایس سی او اجلاس معاشی لحاظ سے بہت اہمیت کا حامل ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کا ایک بار پھر ڈی چوک میں احتجاج کا اعلان، 15 اکتوبر کو احتجاج کی کال دے دی۔ پنجاب کے تمام اضلاع میں احتجاج منسوخ کر دیے گئے۔ پی ٹی آئی سیاسی کمیٹی کے اجلاس میں کہا گیا آئین اور قانون سے بیزار حکمران شفافیت ترک کرنے پر کسی طور پر بھی آمادہ نظر نہیں آتے۔ پنجاب اور وفاق کی حکومتیں چادر اور چار دیواری کا تقدس پامال کرتے ہوئے چھاپوں کا سلسلہ جاری رکھے ہوئے ہیں، ظلم و بربریت بند ہونی چاہیے۔ پی ٹی آئی سیاسی نہیں ملک دشمن جماعت ہے، احتجاج کا اعلان پاکستان کے خلاف ہے۔ وزیر اعظم کے مشیر رانا ثناء اللہ نے کہا کہ پاکستان کی ترقی کے لیے ایس سی او کانفرنس بہت اہم ہے، مگر کچھ لوگ فسادیت پھیلا رہے ہیں، ملک کو بدنام کرنے کی کوئی اجازت نہیں دی جائے گی۔ چیف جسٹس آف پاکستان نے سرکاری خرچ پر سپریم کورٹ کے الوداعی ڈنر سے معذرت کر لی۔ الوداعی ڈنر پر 2 ملین سے زائد کا خرچ آتا ہے۔ چیف جسٹس کا موقف اسسٹنٹ رجسٹرار کی جانب سے مراسلے میں کہا گیا، فل کورٹ ریفرنس 25 اکتوبر کو صبح 10:30 بجے ہوگا۔ چیف جسٹس نے سپریم کورٹ بار کے 24 اکتوبر کے عشائیے کی دعوت قبول کر لی۔ ترکمانستان میں صدر پاکستان آصف علی زرداری کی روسی صدر ولادیمیر پوٹن سے غیر رسمی ملاقات، ایک دوسرے کے لیے نیک خواہشات، خوشگوار جملوں کا تبادلہ کیا۔ دونوں صدور کا دو طرفہ تعلقات مزید مضبوط بنانے کی ضرورت پر زور۔ صدر زرداری نے اشخاباد میں عالمی فورم سے خطاب میں کہا، خطے میں امن اور خوشحالی کے لیے پرعزم ہیں، فن ثقافت کا تبادلہ عوام کو مزید قریب لانے کا بہترین طریقہ ہے۔ فورم میں شرکت دونوں ممالک کے تعلقات کو مزید مضبوط کرے گی، خطے کے ممالک کے درمیان روابط کے فروغ پر توجہ مرکوز کرنا ہوگی۔ یہ فیصلہ ہو گیا ہے، میں نے فیڈرل گورنمنٹ سے اختیار مانگا کہ میرا صوبہ ہے، میرے صوبے میں مداخلت نہ کرو، اور مجھے اختیار دو۔ میں ذمہ داری لیتا ہوں اس چیز کی کہ میں انشاءاللہ یہ جرگہ بھی کراؤں گا، اور یہ جرگہ ہمیشہ کی طرح سے ہمارے لوگ پرامن ہیں، پرامن رہیں گے، اور اپنے جائز مطالبات جو ان کا حق ہے مانگنا وہ اپنے اس جرگے کے ذریعے، ایک قرارداد کے ذریعے پیش کریں گے، اور ان کو بھی انشاءاللہ میں بحیثیت وزیر اعلیٰ حکومت کی طرف سے تمام ان جگہوں پہ لے کے جاؤں گا جن جگہوں پہ وہ مطالبات انشاءاللہ حل ہونے ہیں۔ جرگہ ہماری پختون روایات کا مصدر اور مضبوط حصہ ہے۔ بدقسمتی سے وفاق کی جانب سے پختون جرگے پر کارروائی کی گئی۔ وزیر اعلیٰ علی امین گناپور کی قلعدم پی ٹی ایم کے نمائندوں سے جرگے کے بعد میڈیا ٹاک، کہا اس کارروائی سے جرگہ شرکا کی شہادتیں ہوئیں، لوگ زخمی بھی ہوئے۔ اب میری کوشش ہے کہ امن کو قائم کروں اور حل صرف مذاکرات ہی سے ممکن ہے۔ علی امین گناپور نے کہا، محسن نقوی نے اگر کسی کو سب سے زیادہ نقصان دیا تو مجھے دیا، لیکن عوام کے لیے میں ہر ایک کے ساتھ بیٹھنے کو تیار ہوں، تمام سٹیک ہولڈرز کو ساتھ رکھیں گے، جائز مطالبات ہر حال میں تسلیم کیے جائیں گے۔